बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तालिबान और ईरान के दरमियान पेचीदा ताल्लुकात में नया मोड़ आ गया। ईरान की जानिब से काबीना पर इतराज़ करने के बाद तालिबान ने 3 नए ओहदों पर ईरानी हिमायत याफ्ता लीडरों को तैनात कर दिया, जबकि दूसरी जानिब हज़ारा कम्युनिटी के 800 घरों पर तालिबान के हमले ने तालिबान और ईरान के दरमियान हालात कशीदा कर दिए। तालिबान और ईरान के दरमियान दुश्मनी, फिर दोस्ती और अब फिर बढ़ती दुश्मनी का मुस्तकबिल क्या है, और आखिर ये दोनों ममालिक ताल्लुकात बेहतर बनाने में क्यों नाकाम हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, एक वक्त था कि ईरान और तालिबान के दरमियान शदीद दुश्मनी ने इन दोनों फ्रीकैन को 1998 में जंग के दहाने पर पहुंचा दिया था, लेकिन 2001 में अमेरिका के अफगानिस्तान पर हमले के बाद तालिबान और ईरान की अपने मुश्तरका दुश्मन अमेरिका और नाम नेहाद दौलत इस्लामिया खरासान यानी दाइश की वजह से एक ताल्लुक कायम हुआ। तहम अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला के बाद तालिबान की एक बार फिर इक़्तिदार में वापसी के बाद तालिबान पर ईरानी असर व रसूख के बारे में इबहाम पाया जाता है। ईरान में तकरीबन 30 लाख अफगान पनाह गज़ीन मुकीम हैं। दोनों ममालिक की सकाफत और तारीख साझी है और दोनों ममालिक के माबैन 921 किलोमीटर लंबी सरहद है। और सबसे अहम बात, अफगानिस्तान से 2 ऐसे दरिया बहते हैं जो ईरान के लिए जिंदगी जैसी अहमियत रखती हैं। जब तालिबान मुज़ाहमतकार थे तो वो ईरानी मफादात में काम करते थे। इसकी एक मिसाल अफगानिस्तान के पानी के मंसूबों पर उनके हमले थे, जिनसे ईरान में पानी की सप्लाई को खतरात लाहिक थे। लेकिन दूसरी जानिब शिया और सुन्नी फसादात के मद्देनजर रखते हुए ये 2 मुख्तलिफ फिरके एक दूसरे के साथ दुश्मनी भी रखते हैं। अब जब तालिबान 15 अगस्त को हैरानकुन अंदाज में वापस इक़्तिदार में आ चुके हैं तो अब वो खुद को दुनिया से तस्लीम करवाने के लिए बेताब हैं। उन्हें आलमी इमदाद की भी ज़रूरत है। ईरान के साथ उनके ताल्लुकात की वजह से ये सब कुछ पेचीदा हो जाता है, क्योंकि ईरान को हर तरह की आलमी पाबंदियों का सामना है। अगर बात की जाए हेलमंद के इलाके की तो ईरान का हेलमंद सूबे के तालिबान पर ज़्यादा असर व रसूख है। हेलमंद सूबे की सरहद ईरान से मिलती है। हेलमंद सूबे से जंगजुओं की एक बड़ी तालिबान की सफ़ों में तादाद हुई है और ये सूबा अफ्यून की पैदावार के लिए भी बहुत मशहूर है, जहां से इसे बैरून मुल्क भेजा जाता है। एक सहाफ़ी ने तो हेलमंद को तालिबान का गैर एलानिया दारुल हुकूमत करार दिया था, क्योंकि तालिबान पाकिस्तान के असर से कदरे आज़ाद थे। वाज़ेह रहे कि मुल्ला इब्राहिम सदर और मुल्ला कयूम जाकिर जैसे ताकतवर तालिबान कमांडरों का ताल्लुक भी हेलमंद से है। उन्होंने 2014 में मुल्ला अख्तर मंसूर की हलाकत के बाद पाकिस्तान मुखालिफ जंगजुओं के साथ मिलकर हेलमंद शूरा की बुनियाद रखी थी। इन रहनुमाओं की नज़र में ईरान के साथ तालिबान के ताल्लुकात पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के साथ उनके ताल्लुकात में तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए ज़रूरी था। ISI जो एक तरफ तालिबान की क़यादत को अपने मुल्क में तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है, वो वहीं अफगानिस्तान के मौजूदा नायब वज़ीर आज़म मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर जैसे लोगों को जेल में भी बंद कर देती थी जो उनकी बात मानने से इनकारी थे। ईरान को तालिबान के साथ ताल्लुकात के बदले में सरहदी तहफ़्फ़ुज़ के अलावा अफगानिस्तान से पानी की फराहमी को भी यकीनी बनाना था। ईरानी पासदारान इनकलाब के साथ ताल्लुकात की वजह से अमेरिका ने तालिबान कमांडरों इब्राहिम सदर जाकिर और दाऊद मुज़म्मिल पर पाबंदियां भी आयद की। यह खदशा जाहिर किया जाता है कि तालिबान के अफगानिस्तान पर कब्जे में ईरान ने उनकी मदद की है। ख्याल किया जाता है कि ईरान के पासदारान इनकलाब ने शुमाली और मरकजी अफगानिस्तान में अपने ज़ेर असर अफगान गिरोहों को तालिबान के खिलाफ लड़ने से मना किया था, जिसकी वजह से तालिबान को अफगानिस्तान पर बआसानी कब्जा करने में मदद मिली।
ناظرین اکرام، ایران کو طالبان کے جس گروہ سے پریشانی ہے وہ حقانی نیٹ ورک ہے، جس کے بارے میں یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ وہ پاکستانی ISI کے قریب ہے اور اس کے ایران اور شیعہ مخالف سنی گروہوں جیسے جیش عدل سے قریبی تعلقات ہیں۔ 15 اگست کو کابل پر طالبان کے قبضے میں حقانی نیٹ ورک کا کلیدی کردار تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس گروپ کو نئی قائم ہونے والی عبوری حکومت میں نوازا گیا۔ طالبان کی حکومت میں حقانی گروپ کو اعلیٰ عہدے ملے ہیں، جن میں سب سے اہم وزارت داخلہ ہے، جو سراج الدین حقانی کے حصے میں آئی ہے۔ خیال رہے کہ امریکی FBI نے سراج الدین حقانی کے سر کی قیمت مقرر کر رکھی ہے۔ ایران سے منسلک طالبان کو کابینہ میں کم نمائندگی ملی ہے۔ طالبان نے پہلے جس کابینہ کا اعلان کیا تھا اس میں ہلمندی طالبان ملا ابراہیم صدر اور ملا قیوم ذاکر کو شامل نہیں کیا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ ملا ابراہیم صدر اور ملا قیوم ذاکر ناراض ہو کر کابل چھوڑ کر واپس ہلمند چلے گئے۔ طالبان کی پہلی 33 رکنی کابینہ کے سارے ممبران سنی تھے اور 3 کے علاوہ باقی سب کا تعلق پشتون نسل سے تھا۔ پہلی کابینہ کے اعلان کو بیرونی دنیا سے مذمت کا سامنا کرنا پڑا۔ ایران بھی ایسے ممالک میں شامل تھا جنہیں طالبان کی کابینہ پر اعتراض تھا۔ پنجشیر وادی کی لڑائی نے بھی ایران اور طالبان کے تعلقات کو کشیدہ بنا دیا۔ پنجشیر وادی میں قومی مزاحمتی فرنٹ کی قیادت کرنے والے احمد مسعود افغانستان کی تمام قومیتوں کی حکومت میں شمولیت کا مطالبہ کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ افغانستان کی نصف سے زیادہ آبادی غیر پشتون ہے، لہٰذا ان کی بھی کابینہ میں اسی تناسب سے نمائندگی ہونی چاہیے۔ طالبان کی جانب سے پنجشیر کی مزاحمت کو کچلے جانے کے بعد ایران نے اپنے ملک میں طالبان مخالف مظاہروں کی اجازت دے کر اپنی پوزیشن واضح کی۔ تہران میں ایک روڈ کا نام بھی بدل کر پنجشیر رکھ دیا گیا ہے۔ طالبان نے کابینہ میں صرف سنی مسلمانوں کو شمولیت پر ایرانی تنقید کا یہ کہہ کر جواب دیا کہ ایران کی کابینہ میں کتنے سنی مسلمانوں کو شامل کیا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، طالبان نے ایران کے ساتھ اپنے معاملات کو ٹھیک کرنے کے لیے کابینہ میں چند تبدیلیاں کی ہیں۔ انہوں نے 20 ستمبر کو ہلمند سے طالبان کمانڈر داؤد مزمل کو ننگرہار کا گورنر مقرر کیا۔ داؤد مزمل کو ننگرہار کا گورنر بنانے کا مطلب یہ کہ طالبان دولت اسلامیہ خراسان کے خلاف لڑائی میں سنجیدہ ہیں۔ داؤد مزمل کو ننگرہار کا گورنر مقرر کیے جانے کے ایک روز بعد ہی ملا ابراہیم صدر کو نائب وزیر دفاع مقرر کیا گیا۔ ہزارہ گروپ سے ایک شخص کو کابینہ میں شامل کیا گیا ہے جس کا تعلق شیعہ مسلک سے ہے۔ طالبان کے ترجمان نے کابینہ میں اضافے کا خصوصی طور پر ذکر کرتے ہوئے کہا کہ کابینہ میں اقلیتی قوموں کو نمائندگی دی گئی ہے۔ کابینہ میں تبدیلیاں افغانستان کی اسلامی امارات پر ایران کے اثر و رسوخ کا کوئی پیمانہ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ بھی کچھ ایسے شعبے ہیں جو ایران اور طالبان کے تعلقات کی مضبوطی یا خرابی کی نشاندہی کریں گے۔ مثلاً افغانستان سے ایران کو پانی کی فراہمی، دولت اسلامیہ خراسان کے خلاف کارروائی اور افغانستان میں شیعہ مسلمانوں کے حقوق ایسے معاملات ہیں جن سے طالبان اور ایران کے تعلقات میں اتار چڑھاؤ کا پتہ چل سکے گا۔ طالبان نے ایسے الزامات کو مسترد کیا ہے کہ اس نے کمال خان ڈیم سے ایران کے لیے پانی کھولا ہے۔ سوشل میڈیا پر کچھ ایسی ویڈیوز شیئر کی گئی تھیں جن میں افغانستان سے پانی بہہ کر ایران میں جاتا ہوا دیکھا گیا تھا۔ طالبان ابھی تک صوبہ ننگرہار میں دولت اسلامیہ خراسان کے خلاف شدت کے ساتھ کارروائیاں کرتے نظر آ رہے ہیں۔ البتہ طالبان کی جانب سے شیعہ مسلک، خاص کر کئی ہزارہ کو مارے جانے کی اطلاعات ہیں۔ دیکھنی میں 800 ہزارہ خاندانوں کو ان کی زمینوں سے بے دخل کیا گیا ہے۔ ایران کا سخت گیر اخبار گیان پہلے ہی طالبان کو ایران کے مزاحمتی محور میں شریک کر چکا ہے۔ اس کی وجہ شاید دونوں کی امریکہ سے دشمنی ہے۔ البتہ ابھی یہ دیکھا جانا باقی ہے کہ طالبان اور ایران کا اتحاد اب دونوں ملکوں کے مابین پائیدار تعلقات کی بنیاد بن سکتا ہے یا نہیں۔